अहम और बड़ी खबर, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात कर दिए गए हैं। वजीर आजम ने DG-ISI की तैनाती की मंजूरी दे दी है। अहम और बड़ी खबर, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। वजीर आजम इमरान खान ने DG-ISI की तकर्री की मंजूरी दे दी है। वजीर आजम इमरान खान ने DG-ISI की तैनाती की मंजूरी दे दी है। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात कर दिए गए हैं, जिनकी तैनाती का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात कर दिए गए, नोटिफिकेशन भी जारी। वजीर आजम इमरान खान ने तकर्री की मंजूरी दे दी। तकर्री की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात कर दिए गए हैं, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। अहम और बड़ी खबर, वजीर आजम इमरान खान ने DG-ISI की तकर्री का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम DG-ISI तैनात कर दिए गए हैं। अहम खबर, वजीर आजम इमरान खान ने DG-ISI की तकर्री की मंजूरी दे दी है। वजीर आजम इमरान खान की जानिब से मंजूरी देने के बाद DG-ISI तैनाती की नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। मजीद तफसील जानेंगे अपने नुमाइंदे खालिद महमूद से। खालिद, अपडेट कीजिएगा। जी देखें जी, कोर कमांडर कराची हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम इस वक्त वहाँ पे अपनी फराइज सर अंजाम दे रहे थे और इनको आज वजीर आजम ने तैनाती का DG-ISI तैनाती का नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया है। इससे कबल इनके अनाउंसमेंट जो है वो 6 अक्टूबर को की गई थी और उसके बाद मुख्तलिफ जो अफवाहें चलती रही और मुख्तलिफ जो क्यासराइयाँ होती रही नोटिफिकेशन के बारे में, लेकिन आज वजीर आजम हाउस की जानिब से ये नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और 19 नवंबर को जो है वो नए DG-ISI अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे और 18 नवंबर तक जो है वो जनरल फैज हमीद जो है वो अपने ओहदे पर बरकरार रहेंगे और अपनी सरगर्मियां जो है और अपनी जो ड्यूटी है वो सर अंजाम देते रहेंगे। लेकिन ये इंतहाई अहम फैसला है कि DG-ISI की तकर्री जो है वो कर दी गई है और DG-ISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम को नया DG-ISI तैनात कर दिया गया है और इस बारे में वजीर आजम हाउस की जानिब से एक बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जो है वो जारी कर दिया गया है। जी ठीक है खालिद महमूद, ये भी बताइएगा कि इससे पहले लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम किस ओहदे पर तैनात थे, उनकी पाक फौज में क्या क्या खिदमत थी? जी देखें जी, इंतहाई तजर्बाकार और सीनियर लेफ्टिनेंट जनरल हैं। ये इससे कबल बलोचिस्तान IG में भी रहे और इसके अलावा FC में भी तैनात रहे। बलोचिस्तान में इन्होंने अहम सरगर्मियाँ, अहम ड्यूटी जो है वो सर अंजाम दी थी। खासकर दहशतगर्दी के खात्मे के हवाले से इनका बहुत किरदार है, दहशतगर्दी के अमन के क़याम के लिए और ख़ासकर बलोचिस्तान में जो शोरश ज़दा इलाके हैं उनमें अमन के क़याम के लिए इनकी गिरां कदर खिदमात हैं। इसके बाद इनको कोर कमांडर कराची जो है वो तैनात किया गया। वहाँ भी इनका अरसा जो है तकरीबन 2 साल से ज़ायद का है। वहाँ पर भी इन्होंने अपनी जो सलाहियतें हैं उनका लोहा बनाया था और वहाँ पर भी अमन व अमान के क़याम और ख़ासकर जो पेशा वाराना अमूर हैं उनकी देखभाल और उनके अमल में इन्होंने गिरां कदर खिदमात सर अंजाम दी थी। आर्मी चीफ ने इनकी तकर्री जो है वो 6 अक्टूबर को कर दी थी, लेकिन उसके बाद कुछ ताख़ीर हुई नोटिफिकेशन जारी करने में। लेकिन ये अपनी फील्ड में इंतहाई माहिर हैं। इनके बारे में राय जो है वो बिल्कुल पॉजिटिव है, लोगों की राय भी है और आर्मी के अंदर भी ये बहुत अपनी इज्जत का मकाम रखते हैं कि वो इंतहाई जो है वो इंटेलिजेंस शोबे में इंतहाई महारत भी रखते हैं और इस शोबे में उनका तजर्बा भी मौजूद है, क्योंकि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कुछ टाइम पहले जो है उनकी तकर्री का जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया है और ये 19 नवंबर को जो है अपने ओहदे का चार्ज संभालेंगे। इससे कबल जो लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद हैं उनको पेशावर तैनात किया गया और वो कोर कमांडर पेशावर जो है उनको तैनात किया गया था और वो 18 नवंबर तक अपने ओहदे पर कायम रहेंगे और उसके बाद वो कोर कमांडर बतौर कोर कमांडर पेशावर जो है वो अपने फराइज जो है सर अंजाम देंगे। लेकिन उस वक्त तक जो है वो इस वक्त अपनी ड्यूटी पर मौजूद होंगे। ये तकरीबन 1 महीने से कम कुछ अर्सा बनता है कि वो अपने ओहदे पर जो है बाज़ाब्ता तौर पर दोबारा अपना कायम रहेंगे और नए DG-ISI जो है वो 19 नवंबर को अपने ओहदे का जो है वो चार्ज संभालेंगे। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमिर इलियास राना भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। आमिर इलियास राना साहब, इस तैनाती पे क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, क्योंकि अब नोटिफिकेशन सामने आ चुका हुआ है और इसमें जो बात पहले कही जा रही थी, क्योंकि उस वक्त था कि 21 अक्टूबर या अक्टूबर के आखिर में चार्ज की संभालेंगे, लेकिन फिर जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के हवाले से ज़राए से खबरें चलती रही कि नोटिफिकेशन ज़रूरी है, तो वो नोटिफिकेशन भी हो गया और फिर तारीखें जो सोशल मीडिया पे चल रही थी कि नवंबर से पहले चार्ज नहीं दिया जाएगा, तो वही चार्ज के आज जो बनी गाला में मीटिंग हुई
آرمی چیف بھی وہاں گئے ہوئے تھے سیکورٹی کی میٹنگ پرائم منسٹر آفس یا پی ایم ہاؤس کے بغیر وہاں پہ بنی گالا میں جو ظاہر پی ایم کی رہائش کا ہے وہاں میٹنگ کے بعد یہ آج نوٹیفکیشن کر دیا گیا ہے اور اس میں ہر چیز اسی طرح مینشن ہے جیسے بتایا جا رہا تھا کہ 19 نومبر کو جنرل فیض اپنے فرائض سے سبکدوش ہوں گے ادھر سے DGI کے طور پہ اور پھر وہ پشاور کور میں چارج سنبھالیں کیونکہ پھر یہ ساری چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ منسلک ہوتی ہیں جیسے پہلے بتایا گیا تھا کہ پشاور سے اسلام آباد NDU میں آئیں گے اور NDU سے لیفٹیننٹ جنرل وہاں چلے جائیں گے کراچی اور کراچی سے پھر یہ ساری ایک پوری چین ہوتی ہے کہ جنرل ندیم انجم اسلام آباد آ جائیں گے DGI کے طور پہ تو وہ ساری چیزیں جو بڑے دنوں سے 6 اکتوبر سے لے کے اور اب سے کچھ دیر پہلے تک یہی تھی کہ ہر بندہ بات کر رہا تھا حالانکہ یہ بات عام نہ لوگوں کی ہے نہ کسی اور لوگوں کی ہے یہ صرف ایک ادارے کی اپنی یعنی آرمی چیف GHQ فیصلہ کرتا ہے پرائم منسٹر سے اپروول لیتے ہیں وہ انہی تک ہونی چاہیے تھی لیکن کیا سرائیاں اس قدر شدید تھی کہ ہر روز اور ہر وقت جب کبھی گفتگو ہوتی تھی یہی سوال ہوتا تھا کہ نوٹیفکیشن ہوا یا نہیں جیسے کہ عام آدمی کا کوئی مسئلہ تھا لیکن بہرحال ایک اچھا ہے کہ اب ہو گئی اپائنٹمنٹ لوگوں کو کلیئر ہو جائے گا کہ ہاں جی کوئی ایسا ایشو نہیں ہے پرائم منسٹر نے اس کی اپروول دی ہے اپنے سیکرٹری کو پرائم منسٹر محمد خان نے اپنے سائن سے اس کو ایشو کر دیا ڈیٹس مینشن کر دیے کیونکہ پہلے جو اب تک چیزیں تھی وہ یہ تھا کہ زبانی بات چیت آرمی چیف اور ان کے درمیان میں ہو جاتی تھی اور وہ بھی کوئی لکھی پڑی بات نہیں تھی وہ بھی کنونشن تھا ایک روایت تھی کہ آرمی چیف پرائم منسٹر سے بات کر لیتے تھے اور پھر ایک نوٹیفکیشن MS برانچ GHQ کی جاری کر دیتی تو یہ پہلی دفعہ ہی ہوا ہے براہ راست اس کی پھر وہ کی گئی ہے کہ سیکرٹری ڈیفینس کو وہ نوٹیفکیشن بھجوایا گیا ہے اور پھر اب اس کے بعد ظاہر ہے اس کے اندر ڈیٹ وغیرہ لکھی ہوئی ہے کیونکہ پروگیٹو تو یہ شروع سے ہی پرائم منسٹر کا رہا ہے کہ وہ DGI لگاتے ہیں جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو نے جنرل شمس الرحمان کلو جو ریٹائرڈ تھے ان کو لگایا تھا آرمی چیف اپنی مرضی سے جس پہ جنرل اسلم بیگ نے کہا بھی تھا کہ پھر ہمارے لیے بڑی مشکل ہو جاتی ہے اس طرح اگر کوئی سول سرونٹ ہے تو میاں نواز شریف نے بھی اپنی مرضی سے کئی DGI لگائے ہیں اس طرح ہوتا ہے کوئی جی میری آواز آ رہی ہے آپ کو جی عامر صاحب آ رہی ہے جی تو یہ پھر اب ایک پروسیجر باضابطہ طور پہ اڈاپٹ کر لیا گیا ہے کہ پرائم منسٹر نے ان کی تقرری کا باضابطہ طور پہ نوٹیفکیشن جاری کر دیا ہے اور وہ 20 نومبر کو اگلے مہینے چارج سنبھال لیں گے اپنے عہدے کا ٹھیک ہے عامر صاحب اگر ٹائمنگ کی بات کی جائے اس وقت میں تعیناتی کی جو ٹائمنگ ہے وہ کتنی اہم ہے لیکن فوج کے اندر سب لیفٹیننٹ جنرل بڑے ہی لمبے چوڑے امتحان کے بعد بنتے ہیں اور وہ کیپیبل ہوتے ہیں کیونکہ انہی میں سے کسی نے جب اپنی ٹرن آتی ہے آرمی چیف بھی بننا ہوتا ہے تو لیفٹیننٹ جنرل جب کوئی بندہ بنتا ہے تو اس سے پہلے وہ ہر قسم کے کڑے امتحان سے گزرتا ہے اور اس کو اسی لیے لیفٹیننٹ جنرل بنایا جاتا ہے کہ وہ کسی بھی پوسٹ پہ اپوائنٹ ہو سکتا ہے چاہے وہ پرنسپل سٹاف آفیسر کی پوسٹ ہو یا وہ کور کمانڈر ہو تو ظاہر ہے DGI ہوں پرنسپل سٹاف آفیسر کہلاتے ہیں جو کور کے علاوہ ہوتی ہے پوسٹنگ لیفٹیننٹ جنرل کی تو اس میں ندیم انجم جب نئے میجر جنرل بنے ہماری ان سے کوئٹہ میں ملاقات بھی ہوئی تھی اور انہوں نے FC میں جا کے DG کے طور پہ وہاں چارج بھی لیا اور بڑے سنگین حالات میں FC نے بڑی بہترین کارکردگی بلوچستان میں کی تھی اور دہشت گردوں کا کلا کما کرنے میں FC نے بڑا کردار ادا کیا تھا تو اسی لیے پھر جب جو ایک شخص ڈیلیور کرتا ہے وہ لیفٹیننٹ جنرل بنتا ہے تو ندیم انجم صاحب کو کوئٹہ کی بڑی اہم کور دی گئی تھی اور اب جب پرائم منسٹر اور آرمی چیف دونوں نے رضامندی کا اظہار کر دیا ہے تو ان کا نوٹیفکیشن ہو گیا ہے اور حالات ایسے ہیں کہ ظاہر ہے کہ DGI کی پوسٹنگ براہ راست اس لیے زیادہ اہم ہمارے ملک میں کہلاتی ہے کہ پرائم منسٹر کو ڈیلی رپورٹ جاری ہوتی ہے آرمی چیف کو جاری ہوتی ہے دنیا بھر میں رابطے ہوتے ہیں افغانستان کی صورتحال ہمارے ساتھ ہے لیکن جو کور کمانڈر ہوتے ہیں وہ منتھلی بھی بیٹھتے ہیں اور وہاں پہ ساری بریفنگز ہوتی ہیں اس لیے یہ نہیں ہوتا کہ کوئی شخص کراچی سے آئے گا تو اسے اسلام آباد DGI کا پتہ نہیں ہوگا یہ بالکل ایک عجیب سی بات ہوتی ہے کہ نہیں جی وہ فلانے نے فلاں جگہ کام نہیں کیا نہیں یہ سب لوگ فوج کے جو آفیسر ہیں ہر رینک پہ جانے سے پہلے اور پھر جب ان کو سٹار لگتے ہیں اس سے پہلے سارے امتحانات پروسیجر کے تحت ہوتے ہیں پروموشن دی جاتی ہے اور آرمی چیف جس کو سمجھتے ہیں پھر اس کے بعد ان کو لیفٹیننٹ جنرل بنایا جاتا ہے تو پوسٹنگز تو ہوتی رہتی ہیں اب جنرل فیض کے لیے کہا جا رہا تھا کہ ظاہر ہے انہوں نے جب سے وہ لیفٹیننٹ جنرل بنے ہیں وہ کور میں نہیں گئے تو ان کو اسی لیے پشاور کور میں کمانڈ کے لیے بھجوایا جا رہا ہے کہ وہ اپنا کریں اور 6 مہینے 8 مہینے سال جب بھی وہ کور کمانڈر رہتے ہیں تو 29 نومبر کو اگلے سال جب آرمی چیف کی ٹرم دوسری پوری ہو رہی ہے تو نئے آرمی چیف کا فیصلہ ہوتا ہے تو اس میں جب یہ کور کر چکے ہوں گے تو یہ اس
इस वक्त चौथे नंबर पर होंगे, पहले 3 लेफ्टिनेंट जनरल और हैं, तो 5 का पैनल मियां नवाज शरीफ ने भी देखा था, तो उनके 5 के इंटरव्यूज किए गए थे और 3 लोगों के इंटरव्यू किए गए थे और तीसरे जनरल राहिल शरीफ थे उसमें, तो उनको उन्होंने आर्मी चीफ लगा दिया था। इसी तरह जनरल बाजवा का भी हुआ। तो अब जब नया वक्त आएगा तो प्राइम मिनिस्टर अपना फैसला करेंगे, तो उनके सामने सबके क्रेडेंशियल मौजूद होंगे। ये एक चेन ऑफ कमांड है, सिलसिला है, चलता है बिल्कुल पाकिस्तान के हालात में। जनरल फैज ने जैसे अफगानिस्तान के हवाले से बड़ा, हमारे यहाँ भी सब कुछ हुआ, दुनिया ने भी देखा और कामयाबी के साथ एक मरहला खत्म हुआ, लेकिन अभी वहाँ बहुत बड़े चैलेंजेस हैं कि दुनिया तालिबान की हुकूमत को तस्लीम भी करे और वहाँ पे जो इंसानी मसला बन रहा है, खुराक का इशू है, सेहत का इशू है, कि उनके पैसे भी बंद किए हुए अमेरिका ने, IMF में, सारी जगहों पे सब चीज़ें रुकी हुई हैं, वर्ल्ड बैंक में, तो वो चीज़ें रिलीज करानी हैं। तो ये सारा किरदार जब अदा होता है और पाकिस्तान के मुलाकात पहले भी तालिबान के साथ पाकिस्तान ने फैसिलिटेशन तो ज़ाहिर है ISI नहीं कराई थी, तो ISI फौज का ही इदारा है, तो बाहर से तो है नहीं। तो ये अब नए DG जब बैठ जाएंगे, ये अपना किरदार उसी तरह अदा करेंगे जैसे मौजूदा DG ISI जो उनके पैरामीटर्स हैं उसके अंदर अपना किरदार अदा करेंगे। ठीक है, आमिर साहब साथ ही रहिएगा। एंकर पर्सन अजहर भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। रहमान अजहर, इस तैनाती पे आप क्या कहेंगे और जो कुछ ताखीर हुई है उस ताखीर की वजूहात क्या हैं? देखिए, इस हवाले से ये नोटिफिकेशन और ये जो तारीख का तय पाना है, ये अगर पहले हो जाता तो अच्छा होता। ये इस अरसे के दौरान जो क्यास आराइयाँ हुई और जिस तरह से जो है मुख्तलिफ आरा जो है वो हमने देखा कि सामने आती रही। पाकिस्तान में सिविल और मिलिट्री ताल्लुकात को लेकर एक पुरानी बहस है, वो बहस ऐसा लगता था कि वो एक मरतबा फिर से शुरू हो गई। तो एक बड़ा हसास मामला होता है किसी भी हुकूमत के लिए। पाकिस्तान के कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ ऐसे हैं कि चाहते हुए या ना चाहते हुए भी ये वो मामलात होते हैं कि जिनके ऊपर क्यासाराई का मौका किसी भी हुकूमत को नहीं देना चाहिए। मेरा ख्याल है कि ये अच्छा हुआ है, बेहतर हुआ है कि यहाँ पे सूरत हाल एक वाज़ेह हो गई है, क्योंकि जिस तरह से आमिर राना साहब बात कर रहे थे, पाकिस्तान इस वक्त जिन मामलात में घिरा हुआ है और जो चैलेंजेस हैं पाकिस्तान को और पाकिस्तान की आर्म्ड फोर्सेस और ख़ास तौर पर जो है वो ISI का जो किरदार है इन मामलात में, वो बड़ा ही अहम और बड़ा ही क्रूशल है। और ऐसे मौके पर कमान की तब्दीली को लेकर किसी भी किस्म की कंफ्यूजन होना और फिर उस पर मीडिया में इस तरह से जो है वो बात होना, फिर इतना अर्सा गुजर जाने के बाद नोटिफिकेशन ना होना, तो ये मेरा ख्याल है कि ये अब बेहतर है कि नोटिफिकेशन जो है वो सामने आ गया है, सूरत हाल वाज़ेह होगी कि एक तारीख दे दी गई है जिस पर जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल जो है वो नए वो जिम्मेदारियां जो है वो संभाल लेंगे। तो ये खुशाइन बात है कि नोटिफिकेशन जो है वो अब हो गया है। ठीक है रहमान, कुछ ताल्लुकात के उतार चढ़ाव की भी बातें हो रही थी, इस तरह की भी क़यास आराइयाँ सामने आ रही थी, तो लगता है अब मामलात स्मूथ हो जाएंगे? देखिए नबीला, ये जो क्यास आराइयाँ थी ये पहले भी एक दो मौक़ों पर हो चुकी हैं। ये हुकूमत और इदारे के ऊपर जो है वो मुनहसर होता है कि वो इन क्यास आराइयों के लिए कितना वक्त देते हैं या कितने मौक़े देते हैं। मेरा ख्याल है कि ये जब मामला सामने आया था तो आपको याद होगा कि उस वक्त एक हफ्ते का वक्त दिया गया था, पहले जब एक दो दिन तक ये मालूम हुआ, और फिर उसके बाद जो है वो ये क्यास आराइयाँ जब एक हफ्ते की जब वो कह दिया गया तो उसके बाद ये क्यास आराइयाँ जो है वो कम हो गई थी या अफवाहें जो थी वो कम हो गई थी। लेकिन जो है वो फिर जब एक हफ्ता गुजर गया और ये नोटिफिकेशन ना आया और वज़ीर आज़म जो है वो सऊदी अरब चले गए, तो एक मरतबा फिर से चहमगोइयाँ जो है वो शुरू हो गई। देखिए ताल्लुकात में दरार किस हद तक आई है, ये मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तान में एक बड़ा ही रिलेटिव किस्म का सब्जेक्ट है और जिस हवाले से कुछ कहना मुश्किल है। लेकिन ये अगर पहले ही बाहमी अंडरस्टैंडिंग से जो है वो ये मामला जो है वो तय पा जाते तो ये बेहतर होता। इन मामलात को जो है वो हसास जो मामलात होते हैं और ख़ास तौर पर मैंने जैसे कहा कि इन ताल्लुकात को लेकर तो चाहते हुए या ना चाहते हुए जो है वो कोई ना कोई जो है वो अफवाह जो है वो गर्दिश करती रहती है। तो ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो इनसे जो है वो मेरा ख्याल है बचा जा सकता था। और ये जो है वो वाक़या जो है वो ये जितना अरसा जो है वो गुजरा है, ये मेरा ख्याल है अगर इसमें ताख़ीर ना होती तो वो बेहतर होता। ठीक है, हमारे रिपोर्टर रिजवान गिलज़ई भी हमारे साथ हैं। रिजवान, आपके पास क्या अपडेट्स हैं, अपडेट कीजिएगा।
عجیب آج وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان ایک تفصیلی ملاقات ہوئی، اور اس میں جو ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کا جو پروسیس ہے اور چینج آف کمانڈ اور سلیکشن آف نیو ڈی جی آئی ایس آئی، یہ ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ تفصیلی بات چیت کی گئی۔ جو وزیر اعظم آفس کی جانب سے اعلامیہ جاری ہوا ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ جو منسٹری آف ڈیفنس کی طرف سے جو سمری بھیجی گئی تھی اس میں جو مجوزہ نام تھے ان تمام امیدواروں کا وزیر اعظم نے انٹرویو کیا، اور اس کے بعد آج وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے درمیان آخری مشاورتی راؤنڈ ہوا، جس کے بعد ایک تفصیلی مشاورت کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم کو نیا ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کیا جائے گا، اور اس حوالے سے وزیر اعظم آفس نے اس کا اعلان بھی کر دیا۔ جو سمری ہے وزیر اعظم نے اس کی منظوری بھی دے دی ہے۔ بنی گالہ میں وزیر اعظم کی رہائش گاہ کے اوپر آج یہ ملاقات ہوئی تھی، جس میں تفصیلی طور پر اس سارے پروسیس پر بات چیت کی گئی، اور اس کے بعد جنرل ندیم انجم کو جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی تعینات کرنے کا فیصلہ ہوا۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے کہ وزیر اعظم نے جو وزارت دفاع کی جانب سے سمری بھیجی گئی تھی اس میں جتنے بھی امیدواروں کے نام تھے ان تمام امیدواروں کے وزیر اعظم نے خود انٹرویوز کنڈکٹ کیے، اور اس کے بعد جو طریقہ کار ہے کہ آرمی چیف یہ مشاورت کے بعد وزیر اعظم نے جو ہے وہ ڈی جی ایس آئی کی تقرری کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ جاری کیا ہے۔ تو ٹھیک ہے رضوان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، اس بارے میں ہم آپ سے مزید بھی جانیں گے۔ عامر صاحب، اگر ہم حالات کی جو اس وقت چل رہے ہیں اس کی بات کریں، اس تعیناتی کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ خوش اسلوبی کے ساتھ باقی جو ہیں وہ بھی طے ہو سکیں گے؟ جو ہم معاملات سے کہیں گے کہ اس سچویشن ٹھیک ہو چکی ہے، نوٹیفکیشن ہو گیا ہے، انتظار تھا اور اس میں تاخیر ضرور ہوئی ہے، اور اس کی وجوہات ہے پرائم منسٹر نے چونکہ ڈیسیژن نہیں کیا، اور اس سے جو ابھی رحمان اگر بات کر رہے تھے کہ کچھ دراڑ کی باتیں ہو رہی ہیں، تو وہ ایک تھوڑی سی اعتماد میں کمی ضرور آتی ہے سامنے کہ ہاں جی کہ ایک بات اگر ہوئی تھی اور آرمی چیف نے پھر پریس ریلیز، ظاہر آرمی چیف کے کہنے پہ آئی ایس پی آر نے پریس ریلیز ایشو کیا تھا، تو وہ معاملہ اس وجہ سے 6 اکتوبر سے لے کے اور آج تک کسی نہ کسی صورت میں ڈسکشن میں رہا۔ میرا خیال اب یہ ہے کہ اس صورتحال میں اب دونوں طرف سے کلیئرٹی کے ساتھ آنا چاہیے، کیونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر کئی موقع پہ بات کرتے ہیں تو ان کی طرف سے بھی اس پہ بیان آنا چاہیے کہ اب اس کو دیر گفتگو کم سے کم آنا چاہیے کہ یہ بڑی حساس نوعیت کا کام ہے، کوئی گڈے گڑیا کا کھیل تو ہے نہیں، لیکن چونکہ ایک پبلک میں بحث شروع ہو گئی تھی اور ہم سب بھی اس کو ڈسکشن کرنے پہ آ گئے تھے، اور یہ ڈسکشن نیشنل میڈیا پہ تب آئی جس دن فواد چودھری نے کابینہ کی میٹنگ کے بعد کہا تھا کہ وزیر اعظم نے اعتماد میں لیا ہے اور یہ جلد معاملہ حل ہو جائے گا، تو اس کے بعد بھی 2 ہفتے گزر گئے تو یہ پھر زیادہ طول پکڑ گیا تھا، تو یہ گفتگو اسی لیے ہوتی رہی۔ اب سب اپنا اپنا کام کریں گے اور نتائج ہمیں آنے والے دنوں میں ملیں گے کہ جب ادارے اپنا ملیں گے، کام کریں گے، کیونکہ بار بار وزراء نے ان کا کوئی کام نہیں تھا، وہ سارے کے سارے بولتے رہے، سب سے زیادہ شیخ رشید ہر معاملے میں بولتے تھے، لیکن اس معاملے میں انہوں نے گفتگو سے پرہیز ہی کیا، لیکن پھر بھی انہوں نے چونکہ ایک دن تاریخ دے دی تھی کہ یا پیر کو ہو جائے گا یا پھر جمعے کو ہو جائے گا، تو وہ بھی پیشین گوئی میں رہ گئے۔ جس طرح اس دن انہوں نے مانی تھی یہ بات کہ میں بھی ڈیٹا دیتا تھا کہ حکومت فلاں تاریخ کو چلی جائے گی، تو آج اپوزیشن اس لیے دیتی ہے، تو پولیٹیکل بات کرتے کرتے وہ بھی جمعے کا دن دے گئے تھے کہ آخری دن جمعے کا ہوگا کہ ہو جائے گا، لیکن ظاہر ہے کہ پرائم منسٹر نے جب آج نوٹیفکیشن ایشو کیا ہے تو آج ہی اسے پبلک بھی ہونا تھا، ہو گیا ہے، چیزیں اب اس طرح نہیں رہیں گی جیسے پہلی تھی، کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک اعتماد بنتا ہے اور ایک اعتماد میں تھوڑی سی کمی آتی ہے کہ آرمی کا اپنا انسٹیٹیوشن ہے، انہوں نے جاری کر دی اور آپ نے انہی لیفٹیننٹ جنرل کو ڈی جی آئی ایس آئی بھی لگا دیا حکومت نے، لیکن اس تاخیر میں تھوڑی سی بہرحال ایک جو معاملہ فہمی تھی اس میں کمی کو ظاہر۔ ٹھیک ہے رحمان، آپ بھی یہی بات کر رہے تھے کہ اگر یہ بر وقت ہو جاتا تو جو کیا سرائیاں ہو رہی ہیں، جو باتیں ہو رہی ہیں وہ نہ ہوتی۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو تھوڑی بہت بھی تاخیر ہوئی ہے اس سے کیا نقصان ہوا ہے؟ عامر، یہی سوال آپ کے سامنے میں رکھوں گی۔ دیکھیں نا، اب بہرحال تاخیر ہو گئی، یہی بات میں کر رہا تھا، تو اب آگے چلے گا معاملہ۔ اب یہ تو نہیں ہے کہ صرف اسی بات پہ مملکت کے کام رک جائیں گے، اسٹیٹ نے اپنا کام کرنا ہوتا ہے، دنیا کے ساتھ رابطے ہیں، بات چیت ہے، وہ
जनरल फैज मौजूद है इस वक्त DGI के तौर पे, और 19 नवंबर तक वो मौजूद रहेंगे। इस दौरान जो नए आने वाले DG हैं उनकी डीब्रीफिंग हो जाएंगी, जो कुछ शुरू भी हो चुकी हुई हैं। प्राइम मिनिस्टर से भी उनकी मुलाकात हो चुकी है, तो वो जो एतमाद देना था वो उनको मिल चुका हुआ है कि वही आ रहे हैं। अब वो आएंगे अपने टाइम पे, लेकिन जो इदारा जाती बुनियादों पे कुछ इंस्टीट्यूशनल आप ये कहेंगे ना कि यादाश्तें हैं जो उसके जो नए DG के हवाले की जाएंगी, वो काम अब बाकायदा तौर पे शुरू हो जाएगा। और ताकि जब वो चार्ज संभालें, तो वैसे तो मैंने पहले भी बताया आपको कि कोर कमांडर ब्रीफिंग जब होती है, मीटिंग होती है हर महीने, उसमें पाकिस्तान की स्टेट से हर इशू पे हर इदारा अपनी अपनी ब्रीफिंग और हर लेफ्टिनेंट जनरल की रिपोर्ट आई हुई होती है, वो गुफ्तगू करते हैं, तो कोई नई चीज नहीं होती। लेकिन बहरहाल एक इंस्टीट्यूशनल मेमोरी जिसे कहेंगे प्रॉपरली, वो अब शिफ्ट होगी जनरल नदीम अंजुम के पास, और वो अपने फिर ओहदे का चार्ज जब संभालेंगे तो काम को वहीं से बढ़ाएंगे जहाँ पे मौजूदा लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद काम करते हुए लेके चल रहे हैं। चाहे वो अफगानिस्तान हो, वो कश्मीर है, वो दुनिया भर में हमारे जो राब्ते हैं, ज़ाहिर है जो इंटेलिजेंस राब्ते हैं वो दुनिया भर की एजेंसियां एक दूसरे के साथ ताउन भी करती हैं, बात भी करती हैं।